नादरीन, जाली हुकूमतें जो बनाई गई हैं, इनके फार्म 47 भी जाली हैं, इनकी हरकतें भी जाली हैं। और जब कोई ऑर्गेनिकली काम करता है या कोई ऐसे काम करता है जैसे असली काम होता है तो इन्हें तकलीफ भी बहुत होती है, और वो दिखाई भी दे रही है। ये वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो सुहेल अफरीदी साहब हैं, ये तलबा के अंदर जाते हैं, नौजवानों में जाते हैं, बच्चों में जाते हैं, तो ये बहुत नेचुरली उनके साथ बिहेव करते हैं, क्योंकि इन्हें बंदे इकट्ठे करने का, रश दिखाने की इनको जरूरत नहीं है ना। पब्लिक इनके साथ है बहुत बड़ी तादाद में, तो इन्हें इस बात का एहसास कमतरी नहीं है कि 4 बंदे इकट्ठे हो जाएं, मैं फटाफट एक एंगल से तस्वीर बनाऊं, कोई बच्ची भागती हुई आए मेरे गले लगे। ये सारी चीजें इन्हें करने की जरूरत नहीं है ना, जो मरियम नवाज साहबा करती हैं, या कोई बच्चा भागता हुआ है वो आके मेरे गले लगे। इन्हें करना नहीं पड़ता, लोगों के जज्बात है, लोग मिलते हैं, लोग रोना शुरू हो जाते हैं। मुझे यहाँ ओवरसीज मिलते हैं, वो यहाँ रोते हैं लोग इमरान खान के लिए, पाकिस्तान के लिए। वो हमेशा ये कहते हैं कि पाकिस्तान की जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है वो हमारे ऊपर पाकिस्तानियों पे बहुत जुल्म कर रही है। वो ये कहते हैं कि पाकिस्तानी इंशाल्लाह एक दिन जान छुड़वा लेंगे, और वो इसके लिए दुआएं भी करते हैं। तो एक तरफ एक पॉलिटिकल पार्टी है जो बहुत मकबूल है, उसे ड्रामे करने की जरूरत नहीं है। दूसरी तरफ पॉलिटिकल पार्टीज है, वो बेचारे कभी यहाँ ड्रामा बनाते हैं, कभी वहां ड्रामा बनाते हैं, कभी यहाँ एक्टिंग करते हैं, कभी वहां एक्टिंग करते हैं। तो उन्होंने टिकटॉक बना बना के अपनी इज्जत बहाल करने की कोशिश की, लेकिन हुई नहीं। अब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा पेशावर में बच्चियों के साथ वो कन्वोकेशन था, उसमें वो बच्चियों को उनकी जो असनाद हैं और इनाम उनको दे रहे थे, मेडल्स वगैरह। तो एक बच्ची ने अपने वालिद को पुकार लिया ना कि मैं अपने बाप को बुलाना चाहती हूँ, बुला लो। बल्कि जब वो बच्ची गई तो सुहेल अफरीदी खुद चले गए, वहां जाके उन्होंने रिसीव किया बच्ची के वालिद को, लेकर आए उसे, और फिर मेडल भी उसे ही दे दिया कि आप अपनी बेटी को खुद मेडल पहनाएं। वो बच्ची की आंखों में आंसू थे, उसका बाप भी बहुत खुश था, लेकिन उसके बाप का कॉन्फिडेंस देख के मुझे बड़ी खुशी हुई। यानी मुझे ऐसा महसूस हुआ कि उसे लगा कि उसका अपना कोई आदमी है जो वजीर आला। यानी ये महसूस ही नहीं हुआ कि वो, यानी यहाँ तो लोग कांपना शुरू हो जाते हैं ना, बहुत अजीब तरीके से रोना पिटना शुरू कर देते हैं। यानी शरीफ खानदान का किसी को हाथ लग जाए तो वो समझते हैं पवित्र हो गए। ये इन्होंने तो इस तरह का एक अछूतों वाली सूरत हाल बनाई ना अपने कारकुनों के साथ। यहाँ मैंने ऐसा भी देखा है, कारकुनों को कुट पड़ गई है मियाँ साहब के गाडों से, और वो बाद में बड़े फखर से बताते हैं मियाँ साहब के गाडा ने कुटिया थे, बरकत ही बरकत ने। इस किस्म की भी मैंने हरकतें देखी है, बाद में बिरयानी की प्लेट के ऊपर सीधे हो जाते हैं। तो ये एक शऊर है जो इमरान खान साहब लेकर आए पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, और इमरान खान ने एक डिफरेंट पॉलिटिक्स की। वो बहुत नेचुरल आदमी है। यानी मुझे अच्छी तरह याद है 2010 की या 9 की बात है, गालिबन 9 या 10 की बात है। इमरान खान साहब ने ना ये एक दौरा रखा सेंट्रल पंजाब का। इसमें वो शेखुपुरा, मुरीद के, लाहौर, कसूर, इन इलाकों में उन्होंने एक दौरा किया था 1-2 दिन लगा के। तो उसमें जो हमारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कवर करता था जर्नलिस्ट, वो छुट्टी चला गया और उसकी जगह पे मेरी ड्यूटी लग गई। तो मुझे मौका मिला कि 2 दिन में लगातार देखूंगा इमरान खान किस तरीके से लोगों में जाकर लोगों को मिलते हैं। तो मैंने महसूस किया जहां इस आदमी को हंसी आती थी ये खुलकर हंसता था, जहां इमरान खान को गुस्सा आता था ये खुलकर गुस्सा भी करता था। यानी एक मैं आपको छोटा सा वाकया बताता हूं, अब क्योंकि ये खबर तो नहीं है लेकिन मैंने खुद इसको वाकये को अपनी आंखों से देखा है। इमरान खान साहब के साथ ना उनके कोई दोस्त वगैरह भी उस दौरे में साथ थे। तो शायद कोई इमरान खान साहब का बंदा ऐसा था जिसके साथ उनका कुछ, काफी दोस्तों के साथ आपका हंसी मजाक भी होता है। तो वो सामने खड़ा हुआ था, तो एक जगह पे इमरान खान साहब को लोगों ने सड़क पे जबरदस्ती रोक लिया इकट्ठे होकर, और उन्होंने कहा जी हम आपको पगड़ी पहनाना चाहते हैं। वो इमरान खान साहब को स्टेज पे ले गए, वो पगड़ी पहना रहे थे ना, तो सामने जो बंदा था ना वो हंस रहा था। तो मुझे आज भी याद है इमरान खान, इसको हटाओ। तो यानी बड़ा नॉर्मल बिहेव करता है इमरान खान, नेचुरली। इमरान खान साहब को ये वो इस तरह का नहीं है कि आना है आपने, जब आपको कोई हार पहनाएगा तो आपने 6 इंच नीचे होना है, हार पहनना है, फौरन उतार के अपने सेक्रेटरी को दे देना है, वो वाला नहीं है। इमरान खान का बड़ा नेचुरली है। अब ये ड्रामे व्रामे करते हैं इमरान खान की नकल करने के लिए, कभी शहबाज शरीफ जाके कभी कोई और ड्रामा कराते हैं, कभी नवाज शरीफ जाके कोई गेम डालाता है, कभी मरियम, ये सारे इमरान खान की नकलें करते करते इनकी उम्रें गुजर जाएंगी ना। ये इमरान खान बन सकते हैं, वो नेचुरल है, वो जो है वो है। और ये लोग आर्टिफिशियल है। इन्होंने जिंदगी में जो भी किया है उसके अंदर एक एक्टिंग है और एक ड्रामा है जो लोग क्रिएट करते हैं। अपने घर के अंदर कुछ और है, घर के बाहर कुछ और है, इनकी अपनी जिंदगी कुछ और है, किसी और तरह की है। यानी अपनी गाड़ियों में बैठते ही सबसे पहले तो ये अपने आप को सैनिटाइज करते हैं पूरी तरह से कि गरीबों के हाथ लग गए, अपने आप को ठीक करो। वैसे सफाई निस्फ ईमान है, लेकिन ये इनकी सिर्फ ये वजह नहीं होती, इन्हें गुर्बत से एक चिढ़ भी है। ये आम आदमी को, यानी मुझे अच्छी तरह याद है कि मदर अब्बास साहब को गालिबन मरियम नवाज साहबा ने एक दिन कहा कि मदर अब्बास साहब ये
बेचारे 4 साल 5 साल नारे लगाते रहते हैं, तो इनको एक आधी थपकी तो बनती है ना कारकुन को। मुझे अच्छी तरह वाकया याद है, तो मैंने अपने कानों से सुनी हुई है ये बात। तो ये कारकुन को इतना ही समझते हैं, कारकुन की इससे ज्यादा कोई हैसियत इनके नजदीक है नहीं। तो इसलिए जो आदमी, इमरान खान बिल्कुल एक डिफरेंट पॉलिटिक्स लेकर आ गया, अब उनकी पार्टी भी वैसी है, वो सारे लोग ऐसे ही करते हैं। तो जब एक ऐसा ट्रेंड आ गया जहां मिडिल क्लास आ गई सियासत के अंदर और वो नेचुरली बिहेव कर रही है, चीजों पे रिस्पॉन्ड भी कर रही है, तो इन्हें तकलीफ हो गई और वो होनी थी। अब नादरीन, इमरान खान साहब की रिहाई तो इन्हें करनी पड़ेगी, ये जो मर्जी कर ले, आज नहीं करनी पड़ेगी, कल करनी पड़ेगी। हाँ, आसिम मुनीर सबसे बड़ी रुकावट है इमरान खान साहब की रिहाई की, ये हकीकत है। कोई अदालत इमरान खान साहब की रिहाई के लिए रुकावट नहीं है, कोई इदारा इमरान खान साहब की रिहाई के रास्ते में रुकावट नहीं है, सिर्फ इमरान खान, और कोई हुकूमत इमरान खान साहब की रिहाई के रास्ते में रुकावट नहीं है, सिर्फ आसिम मुनीर साहब इमरान खान साहब की रिहाई के रास्ते में रुकावट है। और ये चंद लोग हैं जो रिहाई नहीं होने दे रहे, वरना इमरान खान साहब रिहा हो जाते अब तक। कोई कानूनी नुक्ता नजर से तो उनको कैद में रखा नहीं हुआ, ये तो उनके बदतरीन मुखालिफिन कहते हैं इमरान खान साहब के, पूरी दुनिया में हर जगह पे वो कहते हैं कि जनाब इमरान खान जो है वो इसलिए जेल में नहीं है कि वो गुनाहगार है, वो इसलिए जेल में है कि एस्टेब्लिशमेंट से उसकी लड़ाई है। और आसिम मुनीर नहीं छोड़ेंगे इमरान खान को, लेकिन छोड़ना तो पड़ेगा, ये आज नहीं तो कल छोड़ना पड़ेगा। और ये मुझे ऐसा लगता है कि आनन फानन सब होगा और इन्हें छोड़ना पड़ जाएगा। और 2024 के इलेक्शन में जिसने गंद मारा है ना 2024 के इलेक्शन में, उन सब का एहतसाब होगा, उन सबको एक दिन जवाब देना पड़ेगा। ये जितने अफसर हैं या सरकारी मुलाजिम हैं जिन्हें बड़ा शौक है ना सियासत करने का, ये सारे आपको मुस्तकबिल में रायवंड के बाहर या बिलावल हाउस के बाहर बैठे हुए आपको नजर आएंगे और इनकी कोई औकात रह नहीं जाएगी। आज यानी आप अंदाजा कर दें इमरान खान को इररिलेवेंट करते करते कहां पहुंच गए। और अब तहरीके तहफ्फुज़ आईन पाकिस्तान वाले पंजाब जाना चाह रहे हैं, उन्होंने जीटी रोड के रास्ते जा रहे हैं। 4 साल गुजर गए इनको रिजीम चेंज ऑपरेशन किए हुए, लगभग 4.25 साल हो गए। 4.25 साल के बाद आज भी इनकी औकात ये है कि इन्हें पूरे पंजाब में क्रैकडाउन करना पड़ता है कोई भी पॉलिटिकल एक्टिविटी शुरू होने से पहले। ये अब तक लोगों के दिल में जगह नहीं बना सके, ये अब तक लोगों के बीच में पेनिट्रेट नहीं कर सके, इनकी औकात ही नहीं बची, ये कर ही नहीं पाएंगे, इनसे होगा ही नहीं। और ये नहीं कर पाएंगे, ये सबको समझ आ गई है, इनके जाने का वक्त है। अब समझें आप, ये आज नहीं तो कल चले जाएंगे, क्योंकि एक चीज भी ये नहीं संभाल सके इस मुल्क की। यानी जिन लोगों को लाया गया जाली फॉर्म 47 के ऊपर, वो लोग बिल्कुल नालायक, निकम्मे और नखट्टू साबित हुए, नाअहल साबित हुए। वो वैसे तो इलेक्शन नहीं लड़ सकते थे, पब्लिक में भी फारिग हो गए, लेकिन उन्होंने कोई एक काम करके नहीं दिया इस मुल्क के अंदर, अवाम के अंदर वो थोड़ी सी भी जगह नहीं बना पाए। इमरान खान साहब ने जेल से बैठ के एक शख्स को कहा कि ज़हनी मरीज है, पूरा निजाम साबित करने पे तुला हुआ है कि हाँ वो वाकई ज़हनी मरीज है। रोजाना कोई ना कोई ऐसा काम कर देते हैं जिसमें पूरा निजाम ये गवाही देता है कि इमरान खान ने जेल से बैठ के जो कहा वो ठीक कहा। यानी कभी DGI/SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस, या तो क्या कोई बनता है, आप उठ के सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और अजीब तरीके की आपकी बॉडी लैंग्वेज है जो किसी प्रोफेशनल सोल्जर की हो ही नहीं सकती। कभी इंडिया में देखा आपने किसी को ऐसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए? कभी बांग्लादेश में देखा किसी फौजी को ऐसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए? कभी आपने अमेरिका में, यूरोप में, बर्तानिया में, इवन आपने कभी यहां पे ईरान के अंदर देखा है ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए? कोई डेकोरम होता है, कोई रिस्पेक्ट होती है, कोई एक सोल्जर की बॉडी लैंग्वेज होती है। आजरबाईजान की मिसाल ले लें, आप दुनिया के किसी मुल्क की मिसाल ले लें, कहीं पे आपको इस किस्म का कोई फौज का तर्जुमान आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस करता हुआ नहीं दिखेगा जैसी प्रेस कॉन्फ्रेंस ओपन पाकिस्तान के अंदर हो रही है। बहरहाल ये टके का काम नहीं कर सके और अब एक दूसरे पे मड स्लाइडिंग, यानी हम तो गंदे हो गए, दूसरों को भी गंदा करो। और दूसरों को गंदा करने का सबसे आसान तरीका ये होता है कि उसको फंसाओ। कल DGI/SPR ने कहा कि तालिबान से उन्होंने गिला किया, TTP से, कि वो PTI के ऊपर अटैक क्यों नहीं करते। वो PTI ने बताया जी हमारे दर्जनों लोग शहीद हो गए। उन्होंने रिकॉर्ड निकाल के सामने रख दिया कि ये अपना रिकॉर्ड दुरुस्त कर लें आप। और आज जनाब बड़े बड़े टीवी चैनल के अंदर प्रोग्रामों में बिठा के PTI के लोगों को जबरदस्ती उनको कहा जा रहा है, अच्छा जी आप खुले लफ्जों में मजम्मत करें और आप ये कहें कि तहरीके तालिबान पाकिस्तान दहशतगर्द है। भाई 1000 दफा PTI कह चुकी है, यानी दीवार के साथ लगा के उन्हें कह रहे हैं जी आप कहें कि तहरीके तालिबान पाकिस्तान दहशतगर्द है। इधर से उन्हें फौज भी मार रही है, उधर से उन्हें तालिबान भी मार रहे हैं, वो बीच में पिसे हुए हैं। और उनको बिठा के टीवी चैनल के ऊपर एंकर्स कह रहे हैं कि जनाब तुम कहो कि ये दहशतगर्द है और वो भी दहशतगर्द और ये भी है। तो उस पर उसने जवाब बहुत ठीक दिया, शफीउल्लाह जान ने। उसने ये बार बार कहा कि TTP समेत हर वो गिरोह
یا ہر وہ طبقہ جو ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھا لیتا ہے وہ سارے دہشت گرد ہیں. اس نے ٹی ٹی پی کو بھی رگڑا دیا, باقی سب کو بھی دیا. کوئی گڈ طالبان کوئی بیڈ طالبان نہیں ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ طالبان کے ایک حصے کو کہیں یہ گڈ طالبان ہے, یہ جب پکڑے جائیں گے ہم ان کو چھڑا کر لے جائیں گے. یہ فوجیوں نے بتایا, ریٹائر فوجیوں نے بتایا, یا برطانیہ میں ایک ریٹائر فوجی انہوں نے بتایا. انہوں نے کہا جی وہ ہم نے آپریشن کر کے پکڑے طالبان, کوئی دہشت گرد ہم نے پکڑے, ہم سے چھڑوا کے بعد میں وہ ایجنسیاں چھڑا کے لے گئیں, ہم اپنی جان پہ کھیل کے پکڑتے وہ چھڑا کے لے گئے, اور وہ ہم پہ گولیاں چلا رہے تھے, ہمیں مار رہے تھے. یہ بار بار اس طرح کی خبریں اندر سے ہی آ رہی ہیں, ہم تو نہیں دے رہے, ادارے کے لوگ بتا رہے ہیں, ہم تو یہ نہیں بتا رہے. اور یہ علی امین گنڈا پور نے بتایا, خیبر پختونخوا کی پولیس نے بتایا, بار بار بتایا. مسئلہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے لوگ, خاص طور پہ قبائلی, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ طالبان کا ایک جتھا, ایک گروہ اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یہ مل کر ہمارے وسائل پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں اور ہمیں ایک مرتبہ پھر ہمارے گھروں سے دربدر کرنا چاہتے ہیں. ان کی معیشت تو چل جائے گی, ہمارا بہت زیادہ نقصان ہو جائے گا. ابھی اگر پی ٹی آئی اناؤنس کر دے نا کہ وہ کوئی مارچ کرنے جا رہے ہیں, یہ سارے شہر خود ہی کنٹینر لگا لگا کے بند کر دیں گے. آج بھی ان کی یہ اوقات ہے کہ عمران خان صاحب کے ایک سٹیٹمنٹ سے یا ایک بات سے یہ اتنے خوف زدہ ہو جاتے ہیں اور پلے ان کے کچھ نہیں ہے. انہوں نے پاکستان کی حالت کیا کی ہے, یہ پونے 4 سال جو ہے نا, یہ ناکامی کی ایک داستان ہے. پالش کے علاوہ انہوں نے ہر شعبے کے اندر بدترین کارکردگی دکھائی ہے. پہلے یہ کہتے تھے یہ سی پیک گیم چینجر ہے, بڑا لمبا عرصہ انہوں نے قوم کو 20 سال انہوں نے سی پیک کا چونا بیچا. انہوں نے کہا جی گیم چینجر گیم چینجر گیم چینجر, اور گیم چینجر تو نہیں ہوا, اس کا پیسہ لے کر کھا گئے. ایسے منصوبوں میں لگا دیا جو اب ہم پورے ہی نہیں کر پا رہے. کوئی ٹرین لے کے آ گیا اورنج, اب اس کا ہر مہینے پیسے دینے پڑتے ہیں. کوئی جنگلہ بس لے کے آ گیا, اس کے پیسے دینے پڑتے ہیں. کوئی لے کر آ گیا جناب کوئلے کا پاور پلانٹ لگائیں گے, اس نے آلودگی کر کے بیڑا غرق کر دیا سارے ماحول کا. کوئی کمیشنیں کھا گیا. انہوں نے وہ تباہیاں پھیری, ایسے پروجیکٹ لے کر آئے جو بالکل کمائی کر کے نہیں دے رہے تھے. تو اس سے کیا ہوا کہ انہوں نے جو چائنا سے پیسہ ملا اس کو اللہ تللوں میں انہوں نے زیادہ تر اڑا دیا. اب جناب پہلے کہتے تھے سی پیک گیم چینجر ہے, جب اس کو تباہ و برباد کر دیا تو اب کہہ رہے ہیں جی مائنز اینڈ منرلز کا جو بل آ رہا ہے نا یہ گیم چینجر ہے. یعنی اب ہم پاکستان کے جتنے معدنیات ہیں, معدنی ذخائر ہیں, وہ بیچیں گے ہمارے لیے, یہ گیم چینجر ہے. حد ہو گئی ویسے ان کی بھی. پاکستان کے پاس وینزویلا سے زیادہ تو معدنیات نہیں ہے نا, ہمارے پاس زیادہ ذخائر ان سے زیادہ تو نہیں ہے نا. ان کی تو گیم چینج نہیں ہوئی, تو ہماری معدنیات سے گیم کیسے چینج ہو جائے گی؟ گیم چینج پتہ کیسے ہوئے گی؟ گیم چینجر بیٹھا ہوا ہے ڈیالہ جیل میں, اس کو باہر نکالو. جو نظریہ اس وقت اس نے اپنایا ہوا ہے نا, وہ نظریہ ہے پاکستان کا گیم چینجر, کہ سارے ادارے اپنا اپنا کام کریں, آئین کی سربلندی ہو, آزادی اظہار رائے ہو, پاکستان میں عدلیہ آزاد ہو, پاکستان میں پارلیمان کی جو ہے وہ بالادستی ہو, پاکستان میں انسانی حقوق کا احترام کیا جائے, رول آف لا ہونا چاہیے. یہ ہے گیم چینجر. نہ یہ گیم چینجر ہونا ہے سی پیک سے, نہ یہ گیم چینجر ہونا ہے معدنیات سے. ابھی کوئی وہ وزیر دفاع کہہ رہے تھے کہ جناب گیم چینجر ایک اور بھی انہوں نے بتانا شروع کر دیا. انہوں نے کہا جی ہم اپنے طیارے بیچیں گے, جو جیٹ طیارے چائنا کے ساتھ مل کے ہم بنا رہے ہیں نا, فائٹر جیٹ, اب ہم وہ بیچیں گے دنیا کو. وہ سعودی عرب کے ساتھ بھی یہ خبر آئی ہے. ویسے یہ خبر اگر ہو جاتا ہے تو بڑی اچھی بات ہے, سعودی عرب کو ہم نے بہت پیسہ دینا ہے, اور اب یہ کہتے ہیں کہ ہم طیاروں کے ساتھ یہ پیسے ایڈجسٹ کر لیتے ہیں. لیکن سوال ایک پیدا ہوتا ہے نا کہ سعودی عرب کے امریکہ کے ساتھ بڑے شاندار تعلقات ہیں. سعودی عرب اور امریکہ ایسے ہیں, وہاں ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ بہترین تعلقات ہیں, محمد بن سلمان کے. تو کیا امریکہ یہ برداشت کرے گا کہ محمد بن سلمان امریکی ہتھیاروں کو چھوڑ کر پاکستان اور چائنا سے ہتھیار خریدیں؟ دیکھیں یہ بڑا ٹرکی کوسچن ہے, اس کا جواب ابھی ہمارے پاس نہیں ہے. لیکن اگر پاکستان کامیاب ہو جاتا ہے اپنے طیارے انہیں دینے, یعنی جب تک ہمارے اوپر قرضہ چڑھا ہوا ہے, ہم نے اتنا پیسہ دینا ہے سعودی عرب کا, ہمارے اوپر ان کا قرضہ ہے اربوں ڈالر کا, تو اگر اس کے بدلے میں کچھ طیارے ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں تو یہ ہوگا تو اچھا ہی. لیکن ہوگا کیسے بھئی؟ امریکنز اپنے طیاروں کے علاوہ اپنے گاہکوں کو کچھ اور خریدنے نہیں دیں گے. امریکن صرف اپنا ہتھیار خریدنے دیں گے. امریکہ کے ساتھ ان کے دفاعی معاہدے ہیں بڑے تگڑے سعودی عرب کے. یہ کہانی تو سنا دی خواجہ آصف نے, لیکن اس کی حقیقت کیا ہے یہ بھی ہم کچھ کہہ نہیں سکتے. بھارت نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ناظرین, بڑا ہی گھٹیا سٹیٹمنٹ آیا بھارت کی جانب. بھارت نے کوئی ریاست نے نہیں دیا, ان کے تجزیہ کار بار بار یہ بات کر رہے ہیں. بھارتی تجزیہ کار کہتے ہیں جی جیسے وینزویلا کے صدر کو اٹھا کے لے گئے نا امریکہ, ویسے ہی ہم پاکستان سے عاصم منیر کو اٹھا کے لے جاتے ہیں. کیوں؟ حلوہ ہے, خالہ جی کا واڑا ہے, ہو گیا آ کے یہاں سے اٹھا کر لے جاؤ گے عاصم منیر کو. ایسے نہیں ہوگا بھائی, پہلے اپنا جو ہے وہ جہازوں کا ملبہ اٹھا کے لے جاؤ جہاں جہاں پہ وہ گرا ہوا ہے. تو جہازوں کا ملبہ اٹھا لو. ہمیں پاکستان میں عاصم منیر صاحب کی سیاست میں مداخلت اور آئین اور قانون کی دھجیاں اڑانے اور انسانی حقوق کی پامالیوں پہ بے شک ہمیں بہت تحفظات ہیں, بہت غصہ ہے,
لیکن ہم یہاں کریں گے جو کرنا ہوگا پاکستان کے اندر، اور انشاءاللہ ہم یہاں پہ ہر اس آدمی کو سزا دیں گے جو آئین توڑے گا، جو غداری کرے گا۔ انڈیا ذرا جو ہے نا اس معاملے سے باہر ہی رہے، تو آؤ گے اٹھا کے لے جاؤ گے، ہم آپ کو کہیں گے ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، تو ایسے نہیں ہونا۔ ہم یہاں سزا دیں گے اس قوم کے ہر مجرم کو۔ ایک وقت آئے گا، یاد رکھیے گا، جتنے ڈکٹیٹر قبروں میں چلے گئے ہیں نا، ان کی قبروں کا بھی ٹرائل ہوگا۔ یہ قوم ایک دن جاگے گی اور یہ احتساب کرے گی اور حساب مانگے گی، کیونکہ یہاں پہ 1,00,000 آدمی کے قریب خون بہ چکا ہے، لگ بھگ 1,00,000 پاکستانی اب قتل ہو چکے ہیں اب تک کی اطلاعات کے مطابق۔ جتنا آپ سارا دہشت گردی اور ان کی غلط پالیسیوں کو آپ اٹھا کر دیکھ لیں، تو یہ سارے قتلوں کا بوجھ کس کے اوپر ہے؟ یہ ڈکٹیٹرز اور ان کی غلط پالیسیوں کے اوپر ہے۔ تو پاکستان میں انشاءاللہ ہر ظالم کا احتساب ہوگا، ایک دن سب ظالم انجام کو پہنچیں گے، مگر یہ سارا کچھ ہم پاکستانی خود کریں گے انشاءاللہ۔ ناظرین، ٹرمپ کی نظریں اب گرین لینڈ پہ ہے۔ یہ گرین لینڈ یہ زیادہ تر آئسی قسم کی زمین ہے، بہت یہاں پہ برف ہے، لیکن یہاں پہ بھی جیولوجیکل سرویز کچھ بتاتے ہیں کہ مال و دولت ہو سکتا ہے، لہذا ٹرمپ کی یہاں پہ نظریں کہتے ہیں دفاعی نقطہ نظر سے بہت امپورٹنٹ ہے۔ اب وہاں مصیبت پڑی ہوئی ہے کہ ٹرمپ کیا یہ بھی کر دے گا؟ دیکھیں، امریکنز کی پروفیشنلزم کو آپ کو ماننا پڑے گا، ان کے فوجیوں کی۔ جب وہ ایبٹ آباد میں آئے نا تو ان کا کوئی نقصان نہیں ہوا، وہ یہاں سے کیسا زبردست آپریشن کر کے وہ اسامہ بن لادن کو اٹھا کر لے گئے۔ یہ بڑے لمبے عرصے تک فوجی ہمیں یہ کہتے رہے کہ جی وہ تو آئے ہی نہیں، اسامہ بن لادن یہاں تھا ہی نہیں، یہ تو سارا جھوٹ آپریشن ہے۔ پھر ایک دن ہم نے ان سے کہا کہ یار یہ بات تم لوگ خود کیوں نہیں کرتے کہ اسامہ بن لادن یہاں پہ نہیں تھا اور امریکہ نہیں اٹھا کر لے کر گیا؟ ہمیں روزانہ کہہ دیتے ہو کہ جناب ہم یہ بات کریں، میڈیا کو روزانہ آپ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ذرائع سے خبر آئی، سیکیورٹی ذرائع، اسامہ بن لادن نہیں تھا، یہ تھا وہ تھا، خود کہہ دو۔ خود انہوں نے کبھی نہیں کہا، تو پھر میڈیا کو بھی سمجھ آئی کہ نہیں اسامہ بن لادن کو ہی چک کر لے کے گئے ہیں وہ۔ تو انہوں نے بڑا پروفیشنل آپریشن کیا تھا ایبٹ آباد میں، جہاں پاکستان کی ملٹری کی انسٹالیشنز ہیں۔ اب جب وینزویلا میں انہوں نے آپریشن کیا ہے تو 55 انہوں نے فوجی کمانڈو اور افسران ان کے مارے ہیں، کیوبا کے اور وینزویلا کے۔ امریکن فوجی اتنی تیاری کے ساتھ اتنے تگڑے ہو کے آئے تھے، ایک بھی امریکی فوجی نہیں مارا گیا، 55 کے مقابلے میں ایک بھی نہیں مارا گیا۔ حالانکہ یہ باہر سے آئے، الگ جگہ پہ آئے، وہاں پہ آ کے ان کے مرکز میں، ان کے دل میں انہوں نے اٹیک کیا اور اٹیک کر کے اپنے مقاصد اچیو کیے اور وہاں سے واپس بھی چلے گئے۔ بڑا پروفیشنل آپریشن تھا۔ کوئی اور فورس مجھے نہیں لگتا دنیا میں ایسی ہے کسی کے پاس جو اس نوعیت کا، اس لیول کا آپریشن اس وقت کر سکے۔ امریکنز جو ہیں وہ اس میں کافی آگے ہیں۔ ناظرین، امریکہ نے روسی بحری جہاز بھی ضبط کر لیے ہیں اور وینزویلا کا جو تیل ہے اس پہ بھی اب امریکی اختیار ہے۔ یہ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے صاف کہہ دیا کہ یہ تیل نکلے گا یہاں پہ اور استعمال کرے گا اس کو امریکہ، یعنی تیل وینزویلا کا اختیار امریکہ کا۔ ٹرمپ کے بیان کے بعد پیٹرول کی قیمتوں میں کچھ کمی بھی ہوئی ہے عالمی سطح پہ۔ اب یہ یہاں پہ جو ہے نا تیل کی پیداوار بڑھائیں گے اور امریکی کمپنیاں اس سے براہ راست فائدہ اٹھائیں گی اور وینزویلا کے اندر زیادہ رولا نہیں پڑے گا۔ جو رولا ڈالے گا وہ اس کو بھگتے گا بھی۔ اور انیشلی ایک گارنٹی کے طور پہ ایسا لگتا ہے کہ مادورو جو ہے، نکولس مادورو جو سابق صدر ہے وینزویلا کا، وہ امریکہ کے پاس رہے گا۔ اس کے بیٹے نے دیکھو سٹیٹمنٹ کیسا عجیب دیا۔ اس کا بیٹا کہتا ہے کہ ہم بہت مضبوط ہیں، ہم محفوظ ہاتھوں میں۔ یار آپ کے بیچ میں سے آ کے وہ آپ کے ابا جی کو اٹھا کے لے گئے، نمبر 1 آدمی جو وینزویلا کا ہے، تو آپ محفوظ ہاتھوں میں، وہ جب دل کرے جس کو مرضی اٹھا کے لے جائیں۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا بھی ہے کہ ہم یہ کر سکتے ہیں، بار بار کر سکتے ہیں، کہیں پہ بھی کر سکتے ہیں۔ امریکہ نے 2 بحری جہاز بھی اپنے قبضے میں لیے اور مبینہ طور پہ یہ بحری جہاز رشین ہے اور یہ تیل لے کر جا رہے تھے۔ امریکہ کے مطابق یہ غیر قانونی تیل لے کر جا رہے تھے وینزویلا سے، تو انہوں نے وہ قبضے میں لے لیے۔ اب وہاں سے جو بھی نکلے گا امریکہ کی مرضی سے نکلے گا۔ پاکستانی وزیر دفاع نے ایک عجیب سٹیٹمنٹ دیا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ امریکہ اور وینزویلا کے معاملے پر ٹرمپ کی ناراضگی کے خطرے کو مول لیتے ہوئے پاکستان نے ایک واضح اور جرأت مندانہ موقف اختیار کیا ہے۔ ہم نے تو نہیں سنا، ہم نے تو جو سنا ہے وہ یہ تھا کہ صورتحال کے اوپر ہماری نظر ہے، اپنے شہریوں کی حفاظت ہماری ترجیح ہے، معاملہ امن و امان سے حل کیا جائے۔ انہوں نے تو کبھی نہیں کہا، کہیں نہیں کہا کہ جناب امریکہ نے غلط کیا، ایک اور ملک کے اندر گھس کے جا کے وہاں کارروائی ڈال دی۔ خواجہ آصف کہہ رہے ہیں کہ پھر یہ تو وہ پیوٹن بھی کر سکتا ہے جا کے یوکرین کے اندر۔ خواجہ آصف یہ کہہ رہے ہیں کہ پیوٹن جا کے یوکرین میں بھی یہ کر سکتا ہے۔ لیکن کیا پاکستان نے ڈونلڈ ٹرمپ کے یا امریکہ کے اس قدم کی مذمت کی ہے؟